अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद यूनिस और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम जब भी किसी के भी कामयाब स्टोरी के बारे में बात करते हैं तो उसके पीछे एक खास तौर की तरह की जो स्ट्रगल है, खास तरह की जो मेहनत है वो इन्वॉल्व होती है। यकीनन इस दुनिया में जिसने भी मेहनत की है तो उसका फल जो है उसको मिला है। कहते हैं कि मेहनत का फल बहुत मीठा होता है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि मेहनत का फल मीठा होता है। और वो जो कामयाब स्टोरी होती है हमारे माशरे में, हमारे इर्द गिर्द, उनका बहुत बड़ा असर होता है, बहुत बड़ा एक अमल दखल होता है हमारी जिंदगियों को, हमारी लाइफ में तब्दीली लाने के लिए। जब भी हम उनको सुनते हैं या पढ़ते हैं उसके बारे में तो बहुत ज्यादा इंस्पायर होते हैं। तो काफी टाइम से मेरी एक कोशिश थी, मेरी एक ख्वाहिश थी कि हमारे जो इलाके की कामयाब स्टोरी है, हमारे इलाके की जो कामयाब शख्सियत है जिसने थोड़े ही अरसे में बहुत सारी कामयाबी जो है समेटी है पूरे पाकिस्तान में, और खासतौर पर सिंध ने जिस तरह उसको मोहब्बत दी और प्यार दिया, तो मैंने सोचा कि इसके पीछे क्या रीजन हो सकता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेहनत करते हैं, जदोजहद करते हैं, लेकिन ये तमाम जो है वो लोग इस मकाम पर नहीं पहुंच सकते। तो इस स्टोरी को देखने के लिए, इस स्टोरी और इस किरदार से मिलने के लिए, तो मैंने एक हमारे म्यूचुअल दोस्त थे उससे मैंने रिक्वेस्ट की कि जो उन्होंने टाइम जो है ना वो अरेंज करवाया। और थैंक्स टू मिस्टर नईमुल्लाह महर साहब और थैंक्स टू हमारे जो म्यूचुअल दोस्त थे, उनका भी शुक्रिया कि उन्होंने टाइम अरेंज करवाया। तो हमारी जो जर्नलिस्टिक अप्रोच होती है, हमारे जो हम क्रिएटिव काम करते रहते हैं कंटेंट क्रिएशन का, तो हमारी मखसूस एक अप्रोच होती है और फिर चंद एक हमारी वो ऐसी टारगेट्स होती हैं जिनको हम सामने रखकर किसी भी से भी बात करते हैं। और किसी भी अगर स्टोरी से हम कोई चीज निकालना चाहें तो वो हम एक अपना जो मखसूस हमारे जो जर्नलिस्ट के टूल्स होते हैं उसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो खैर उनने मुझे वक्त दिया, मैं उनके दफ्तर चला गया और वहाँ से जो है थोड़ा सा मुझे इंतजार करना पड़ा, जिसमें बाद में आके उन्होंने बड़े सो काइंड वर्ड्स में जो है ना उस माजरत भी की। सो नाइस ऑफ हिम। तो हम उसके दफ्तर में बैठे रहे, बहुत सारे मौजूआत पर गुफ्तगू हुई, हमारा तारुफ हुआ क्योंकि हम एक दूसरे को पहले नहीं जानते थे। जैसे ही हमारा तारुफ हुआ तो एक दो चीजें जो मैंने उस शख्सियत में ऑब्जर्व की, जो मेरी असल थिंकिंग थी, असल जो सोच थी कि एक कामयाब शख्स जो होता है या कामयाब जो स्टोरी होती है उसके पीछे कोई ना कोई एक ऐसी बात होती है जो खुदा ताला को पसंद होती है, वो बारी ताला को इतनी पसंद होती है जिसकी वजह से वो इंसान जो है वो बाकियों से जरा मुख्तलिफ होता है, बाकियों के लिए इंस्पिरेशन बन जाता है, बाकियों के लिए मोटिवेशन बन जाता है और लोग उनको पसंद करते हैं, लोग उनको फेवरेटाइज करने की जो है कोशिश करते हैं। तो मैंने बहुत सारी चीजें देखी और दो चार बातें मुझे ऐसी लगी जिसका मैंने सोचा कि मैं इस व्लॉग के थ्रू जो है ना वो आपसे भी शेयर कर दूं, ताकि उसमें इंस्पिरेशन ये है हमारी, जब भी हम किसी कामयाब शख्स से मिलते हैं या किसी कामयाब स्टोरी को देखते हैं तो उसके पीछे जो उसका हार्ड वर्क है, जो मेहनत है वो होती है, लेकिन उसके पीछे जो सबसे जो बड़ी वजह होती है वो होता है इज्ज, वो होती है आजिजी, वो होती है इनकसारी। आप एक इंसान में इज्ज हो, आजिजी हो, इनकसारी हो और एक अंडरस्टैंडिंग का जो है ना मादा मौजूद हो, तो यकीनन उसकी कामयाबी के जो है ना वो कोई भी नहीं रोक सकता। तो ये दो चार चीजें जो है, अगर हमारी गुफ्तगू करने के दौरान उन्होंने मुझसे कुछ चीज़ें ऐसी पूछी, यानी कि वो मशवरे थे, सलाह थी, एडवाइस थी कि जो वो न्यू प्रोजेक्ट्स करना चाहते हैं। तो उस बारे में मैंने उसको जब क्लियर कट बताया, क्योंकि हमारा थोड़ा बहुत मीडिया के हवाले से तजुर्बा है, तो मैंने उनको जब ये चीज़ें बताई तो उनका यकीन करें कि मतलब मुझे ऐसे लग रहा था, लग नहीं मुझे यकीन था कि वो इन चीज़ों को अडॉप्ट करने को, यानी कि एक वो जो लर्निंग प्रोसेस का मादा होता है ना वो खत्म नहीं हुआ उसका। तो नईमुल्लाह महर साहब का शुक्रिया इस हवाले से कि उन्हें बहुत ज़्यादा जो है ना रिस्पेक्ट दिखाई, इज्जत दी हमें। और हमारे साथ तकरीबन 2 से ढाई घंटे की जो हमारी ये मुलाकात रही, तकरीबन 2 से ढाई घंटे की मुलाकात, और 2 से ढाई घंटे के दौरान हमने ज़ाहिर बात है एक सोशल गपशप भी की, उसमें हमारी पॉलिटिकल भी थी, हमारी बाकी चीज़ें भी थी, एजुकेशनल भी थी, और बाकी जो उनकी पाइपलाइंस में प्रोजेक्ट्स हैं उसके हवाले में से थी। तो हम सिर्फ उसके कहने का मकसद ये होता है कि जो शख्सियत इतनी ऊपर आती है या जो अल्लाह पाक जिसको शोहरत देता है, जिसको इज्जत देता है, तो उसके पीछे कोई ना कोई उस शख्सियत का कमाल होता है जो अल्लाह पाक ने उसको दे रखा होता है। यानी कि एक तो चीज को सुनना
اور سن کے غور کرنا اور غور کر کے اس چیز پر عمل پیرا بھی ہو جانا، اور دوسروں سے جو ہے نا وہ لرننگ کا جو ہے پروسیس ہے یہ نہیں، مطلب نعیم اللہ صاحب میں نے دیکھا کہ اس میں کوئی غرور ہو، گھمنڈ ہو، یا اس میں کوئی ایسی چیز ہو جس میں وہ اپنے آپ کو ظاہر کرتا کہ نہیں میں جو ہے وہ بہت زیادہ ہوں اور بڑی چیزیں ہیں مجھ میں اور اس طرح کی شہرت ہے۔ حالانکہ مطلب بہت سارا عموماً ایسے ہوتا ہے کہ جب بھی کسی کو شہرت ملتی ہے، جب تھوڑی سی جس کو وہ کہتے ہیں نا چارم آ جاتا ہے زندگی میں، فائنینشیل چارم آپ کہہ لیں، آپ فیم کا چارم کہہ لیں، اور باقی چیزیں جو آ جاتی ہیں تو اس کی جو رویہ ہے، طور طریقہ ہے، لگن ہے، اور ہمارے ساتھ جو اٹھنا بیٹھنا ہے وہ عجیب و غریب ہو جاتا ہے، وہ کافی حد تک جو ہے نا وہ مایوس کن بھی نظر آتا ہے۔ لیکن نعیم اللہ صاحب کے مسئلے میں ایسا قطعاً کچھ بھی نہیں ہے، یعنی کہ ہم جیسے لوگ جو کبھی بھی کسی کی اتنی آسانی سے تعریف نہیں کرتے اور یہ تعریفی مادہ بھی نہیں رکھتے ہیں خام خواہ کا، اگر ہم جیسے لوگ یہ ولاگ ریکارڈ کر کے اور اس کی جو اچھائی ہے اس کو بتانے کی کوشش کریں، اچھائی بتانے کی کوشش کا مطلب یہ ہے کہ یہ اگین جو ہے نا انسپریشن ہے ہم سب کے لیے، آپ سب کے لیے، دوستوں کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے، کہ دیکھیں اگر بھی کسی کو کوئی چیز میسر آ جائے، اور یقیناً وقت ہر کسی کو میسر کرتا ہے یہ چیزیں، اور اس کو میسر ہوتی ہیں، کسی کو پہلے ہو جائیں کسی کو بعد میں ہو جائیں، یہ تو قدرت کا ایک قانون ہے، نظام ہے جس کے تحت یہ دنیا آپریٹ کر رہی ہے۔ تو اس کو اسی اپنی اوقات میں، اسی اپنی حیثیت میں اور اسی اپنی پوزیشن میں جو ہے نا رہنا چاہیے، کبھی بھی اس کو جو ہے نا چینج یا اس کو تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے۔ اگر یہ تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے کہ ایک الفاظ جو ہے بلکہ ایک فکرہ جو ہے، یہ میں نے نعیم اللہ مار صاحب جو ہمارے محترم دوست ہیں، اب ہمارے دوست بھی ہیں، محسن بھی ہیں، ہمارے پیارے ہیں، ان کو میں نے بولا فکرہ کہ دیکھیں شہرت یہ دو دھاری تلوار ہے، لیکن اس میں ایک چیز کا میں ایڈیشن کر دیا، یہ دو دھاری تلوار وہ ہے جو گمنام بھی ہے، یعنی کہ یہ جہاں سے بہلتی ہے، جہاں سے کاٹتی ہے، جہاں سے چلتی ہے، لیکن یہ نظر بھی نہیں آتی۔ تو اس طرح سے جب بھی کسی کو شہرت ملے، جب بھی کسی کو کوئی عزت دیتا ہے، تو اس کے پیچھے دو تین چیزیں انوالو ہوتی ہیں، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ ایک اس کی قسمت کا عمل دخل ہوتا ہے، اس کی محنت کا عمل دخل ہوتا ہے، اور اس سے بڑھ کر جو ہے اس کے عز کا، عاجزی کا اور اس کے کردار کا جو ہے وہ بہت بڑا عمل دخل موجود ہوتا ہے۔ تو یہ ویڈیو اور ولاگ بنانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جو سیکھا، جس چیز سے ہم انسپائر ہوئے، وہ چیز آپ تک پہنچانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان چیزوں سے جب اس پروسیس سے گزریں، جب اس فلٹر سے گزریں، تو ہم ہمیشہ اسی انداز میں بیہیو کریں جس طرح ہم پہلے ہوا کرتے تھے، جس طرح ہم پہلے تھے، آج بھی اسی طرح سے جو ہے ہمیں لوگوں سے ملنا بھی چاہیے، بات بھی کرنی چاہیے اور بات سننی بھی چاہیے۔ یہ سنت بھی ہے، یہ انسانی طریقہ بھی ہے، اور یہ انسانی فطرت میں یہ چیز ہے کہ انسان ہمیشہ جو ہے وہ تنے ہوئے درخت کی طرح جو ہے وہ جھکا ہوا ہوتا ہے، جو